हेलो। हेलो अस्सलाम वालेकुम हजरत। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से हजरत। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। हाँ आपने व्हाट्सएप में कुछ वॉइस भेजे थे। हाँ हाँ, वो मतलब बेगर दाढ़ी का जो है बराबर मतलब इकामत दे देता है उनको, क्या इकामत हो जाती है उनकी? यही मसला है और दीगर कुछ और मसाइल है क्या? नहीं नहीं, यही बस यही पूछ रहे थे। देखिए, किताबों का हवाला भी दे देता हूँ। आप रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो रिकॉर्डिंग कर लीजिए ताकि आवाम को फ़ायदा हासिल हो, है ना? रिकॉर्डिंग ना? हाँ, ये अरे बात तो सही है। हाँ, रिकॉर्डिंग चालू करना पड़ता हाँ, है। एक सेकेंड। मेनू रिकॉर्डिंग। हाँ हजरत। हाँ। हाँ हाँ, रिकॉर्डिंग तो लगा दी। अच्छा, इसमें हमारे हाथ में ये फतावा रज़विया शरीफ है, जिल्द नंबर 22 है, सफ़ा नंबर 581। मसला पूछा हम्म इसमें मसला, क्या फरमाते हैं उलमाए दीन व मुफ्तियाने दीन व मिल्लत मंदरजा झेल मसला के मुतालिक के दाढ़ी मुंडाने वाला या कटा कर हद शरअ से कम कराने वाला अजान व अकामत कह सकता है या नहीं? और जहाँ दाढ़ी वाला कोई शख्स ना हो, क्या इमाम अजान व अकामत कहकर इमामत कर सकता है? मुफस्सल मुदल्लल जवाब इनायत फरमाएं। और हम्म इंदल्लाह व इंदन्नास माजूर व मशकूर हूँ। ये सवाल किया था मौलाना मोहम्मद हसन रज़ा कादरी, मुहतमिम तहरीक फ़रोग़ अहले सुन्नत, मेंबर महाराष्ट्र से। तो आला हज़रत जवाब देते हैं, वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल जवाबु बिअौनिल मालिकिल वहाब। हम्म दाढ़ी मुंडाने वाला या कटा कर एक मुश्त से कम रखने वाला आज़ान व अकामत नहीं कह सकता, हम्म क्योंकि एक मुश्त से कम दाढ़ी रखना हराम व गुनाह है। दुर्रे मुख्तार में है, युहर्रिमु अला रजुली क़त्उन लिहियतिही, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 261, फतावा रज़विया में। अच्छा और अच्छा। फतावा रज़विया में है, दाढ़ी हद्दे मुकर्रर शरअ से कम ना करना वाजिब और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम की सुन्नत दाढ़ी और अहले इस्लाम के शिआर से है, और इसका खिलाफ ममनू व हराम और कुफ़ार का शिआर है। फतावा हम्म रज़विया जिल्द नंबर 22 सफ़ा नंबर 581। हम्म इसी में एक दूसरे मकाम पर है, दाढ़ी कम अज कम 4 उंगल छोड़ना वाजिब है और इससे कम रखना जायज़ नहीं। अच्छा। हराम होने में ये भी मुंडाने के मिस्ल है, अगरचे मुंडाना खबीस तर है। फतावा रज़विया जिल्द नंबर 22 सफ़ा नंबर 689। एक और फतावा हम्म बहार शरीयत में है, दाढ़ी मुंडाना सुन्नत अंबिया साबिकीन से ये है। ये हम्म दाढ़ी मुंडाना के मुताबिक दाढ़ी मुंडाना या एक मुश्त से कम करना हराम है। बहार शरीयत जिल्द नंबर 14 सफ़ा नंबर 585 में है। अच्छा हजरत। और हराम और इर्तिकाब करने वाला शरअन फासिक मौलिन है, और फासिक मौलिन अगरचे आलिम ही क्यों ना हो, हम्म उसके अजान व कामत मकरू है। अगर कह दे तो उसकी अजान को इस्तिहबाबन दोहराया अच्छा। जाएगा। दुर्रे मुख्तार में है, यकरहु अजानुन फासिकुन वलौ आलिमन। दुर्रे मुख्तार जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 85। और दूसरी किताबों में भी ये इबारत है, बहरुर राइक जिल्द नंबर अव्वल सफ़ा नंबर 268 में, और रद्दुल मुख्तार जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 88 में मौजूद है। फतावा रज़विया में है, फासिक की अजान, सुन रहे हैं ना? हेलो, आवाज आ रही है? आप हाँ, फोन कट गया कि है? ओ, नेटवर्क की वजह से कट गया होगा, पर तो आवाज तो आ रही थी उस टाइम। अच्छा, तो फतावा रज़विया में ही है, फासिक की अजान अगरचे अकामत शिआर का हम्म काम दे, मगर एलाम की ये उसका बड़ा काम है, इससे हासिल नहीं होता। न फासिक की अजान पर वक्त रोज़ा नमाज एतमाद जायज़, हम्म लिहाजा मंदूब है कि अगर फासिक ने अजान दी हम्म हो तो उस पर कनात ना करें, बल्कि दोबारा मुसलमान मुत्तकी फिर अजान दे। फतावा अच्छा रज़विया जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 388 में। अच्छा।
تو ایک اذان اگر دے دے تو اقامت اگر مطلب اذان تو اقامت اگر کر دے بغیر داڑھی والے، تو کیا مطلب نماز میں ہو جاتی، نماز میں کوئی خلل تو نہیں ہے نا؟ اقامت اگر کہہ دے تو دہرایا نہیں جائے گا، میں اس کا بھی ہوں حوالہ دے دیتا ہوں تاکہ ہوں لوگ اس کو سنیں گے ہوں اور فائدہ حاصل کریں گے۔ فتاوی نہیں، ایسا امجدیہ ہے نا حضرت، یہاں جی پہ جیسا ہم جہاں پہ رہ رہے ہیں وہاں پہ برابر جو بغیر داڑھی کا ہے بالکل ہی داڑھی نہیں ہے، وہ بھی اقامت دے رہا، جس کی چھوٹی داڑھی ہے انہوں بھی دے رہا، بار بار دے رہا، ایسا نہیں کبھی کبھی ہے، ایسا نہیں، ہاں۔ اعتراض کرنا چاہیے، اس سے لوگوں کو بچنا ہوں چاہیے، بار ہوں بار ہوں نہیں، اتفاقاً طور پر اگر کوئی کہہ دے تو ہوں اقامت تو لوٹائی نہیں جاتی ہے، ہوں لیکن البتہ اذان کو دہرانے کا حکم شرع میں ہوں عائد ہے۔ اچھا اچھا۔ اسی طرح فتاوی امجدیہ میں ہے داڑھی منڈانے والا فاسق ہے اور فاسق کی اذان مکروہ ہے، فتاوی ہوں ہوں امجدیہ جلد نمبر اول صفحہ نمبر 52 میں۔ ہوں اس عبارت کے تحت حاشیہ میں شرح بخاری مفتی شریف الحق امجدی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، ہوں در مختار میں ہے، ہوں یحرم الرجل قطع لحیتہ، یعنی یوں ہے ایک مشت سے کم کرانے والا بھی فاسق ہے۔ ہوں فتح القدیر میں ہے ایک مشت سے کم داڑھی رکھنا، جیسا کہ بعض مغاربہ یعنی مغارب لوگ اور ہجڑی قسم کے مرد کرتے ہیں، ہوں اسے کسی نے جائز نہیں کہا۔ حاشیہ فتاوی امجدیہ جلد نمبر اول صفحہ نمبر 52 میں۔ اچھا۔ بہار شریعت میں خنثی و فاسق اگرچہ عالم ہی ہو، ہوں نشہ والے ہو یا پاگل ہوں یا ناسمجھ بچے یا جنبی یعنی ناپاکی آدمی، یا ہوں اذان مکروہ ہے، ان سب کی اذان کا اعادہ کیا جائے، یعنی دوبارہ پھر سے کہا جائے۔ بہار شریعت جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 466 میں ہے۔ اچھا۔ وقار الفتاوی میں ہے داڑھی منڈانے والا یا کاٹ کر حد شرع سے کم کرنے والا فاسق ہے اور فاسق کی اذان مکروہ ہے، اس کا اذان اعادہ کیا جائے گا، یعنی دہرایا جائے گا۔ وقار جی الفتاوی حضرت۔ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 26۔ ہوں فتاوی نوریہ میں ہے ریش بردہ مشت بھر سے کم رکھنے والا تو فاسق ہوا اور اس وجہ سے اس کی اذان مکروہ ہوگی۔ فتاوی نوریہ جلد نمبر اول صفحہ نمبر 269۔ فتاوی جی۔ خلیلیہ میں ہے داڑھی تراشنے یا منڈانا فسق ہے اور ترشوانے والا یا منڈانے والا فاسق، اور فاسق اگرچہ عالم ہی ہو اس کی اذان مکروہ اور اس اذان کا اعادہ کیا جائے گا۔ فتاوی خلیلیہ جلد نمبر اول صفحہ نمبر 208۔ فتاوی فیض الرسول میں ہے اس کی یعنی فاسق مولین کی اذان ہوں مکروہ ہے، اگر کہہ دے تو دوبارہ کہی جائے گی۔ فتاوی فیض الرسول جلد نمبر اول صفحہ نمبر 228۔ فتاوی بحر الرائق میں ہے بحر العلوم میں ہے داڑھی منڈانا فاسق ہے، داڑھی منڈا اذان دے تو دہرائی جائے۔ فتاوی بحر العلوم جلد نمبر اول صفحہ نمبر 141۔ حبیب الفتاوی میں ہے داڑھی منڈانے والا شخص فاسق مولین ہے اور فاسق کی اذان و اقامت مکروہ، اچھا۔ مؤذن و مکبر کو پابندی شرع ہونا چاہیے، لہذا صورت مسئولہ میں داڑھی والے کے ہوتے ہوئے داڑھی منڈانے والا نہ اذان کہے نہ تکبیر، بلکہ داڑھی منڈا اگر اذان کا دے تو مستحب ہے کہ اذان دوبارہ لوٹائی جائے۔ حبیب الفتاوی فتاوی صفحہ نمبر 109 میں موجود ہے۔ اچھا۔ جامع الفتاوی میں ہے مؤذن فاسق مقرر کرنا سخت منع ہے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ امام تمہارا اور تمہاری نمازوں کا ضامن ہے اور اس مؤذن امین ہے۔ الامام ضامن والمؤذن مؤتمن آتا ہے۔ عربی فاسق و زمبی نابینا و اذان دینا مکروہ ہے، اعادہ کیا جائے گا۔ جامع الفتاوی جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 393۔ اشرف الفتاوی میں ہے داڑھی منڈانے والا اور ایک مشت سے کم کرنے والے کے لیے اذان کہنا مکروہ ہے، کیونکہ ایک مشت سے کم داڑھی رکھنے والا فاسق ہے اور فاسق کی اذان مکروہ ہے۔ اشرف الفتاوی صفحہ نمبر 95 میں موجود ہے۔ جی حضرت۔
فتاوا تاج الشریعہ، حضور تاج الشریعہ علیہ الرحمت الرضوان فتاوا موجود ہے. فتاوا کتاب کا نام ہے فتاوا تاج الشریعہ ہی نام ہے. داڑھی منڈانے والا شخص کی آذان مکروہ ہے، اور بقول صاحب تنویر الابصار غیر صحیح، اور شہادت اس کی مردود، اور دیانات میں اس کی خیر نامعتبر، کہ داڑھی منڈانا فاسق معلن ہے. فتاوا تاج الشریعہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 86. اسی میں ایک دوسرے مقام پر حضور تاج الشریعہ فتوا دیتے ہیں داڑھی منڈا فاسق ہے اور فاسق کی اذان مکروہ ہے. فتاوا تاج الشریعہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 69. فتوا یورپ میں ہے فاسق کی اذان بھی مکروہ ہے، خواہ وہ عالم ہی کیوں نہ ہو، اور اس کی کہی ہوئی اذان بھی لوٹائی جائے گی. فتاوا یورپ صفحہ نمبر 231 میں موجود ہے. فتاوا فقیہ ملت میں ہے داڑھی منڈانے والا فاسق ہے، اس لیے داڑھی منڈانے والے کو اذان مکروہ ہے. فتاوا فقیہ ملت جلد نمبر اول صفحہ نمبر 86. فتاوا مرکزی تربیت افتاح میں ہے اگر زید میں یہ ساری خرابیاں، یعنی پینٹ کوٹ پہننا، پینٹ کوٹ پہن کر کے آج کل نماز پڑھتے ہیں نا، ہاں دیتا ہے اذان بھی، وہ اقامت بھی کر رہا تھا، وہ مکروہ ہے، اس کی دوبارہ اذان کہی جائے گی. پینٹ کوٹ پہن کر کے، یعنی پینٹ یا شرٹ پہن لیتا ہے تو ستر عورت کو چھپانا فرض ہوتا ہے. ستر عورت جیسے ناف سے گھٹنا تک ستر عورت کا مقام ہے، اگر ایک چوتھائی کے برابر بھی کھل جائے تو اس کی نماز فاسد ہو جائے گی. آج کل دیکھیے کہ پینٹ شرٹ پہن کر کے جب آدمی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے نا، اور جب رکوع کرتا ہے تو اس کے کچھ کھلتے ہیں، کچھ شرٹ اوپر طرف چل جاتا ہے، پینٹ نیچے طرف چلا جاتا ہے. جب سجدہ کرتا ہے تو اس کے مہابھارت، یعنی پورے چڈی اور اس کے مہابھارت دکھنے لگتے ہیں، یعنی نماز اس کی فاسد، یعنی بیکار، اس کی نماز چلی گئی، ختم ہو گئی، اور اس کو خبر نہیں. اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ پینٹ شرٹ سے احتراز کرے، کم سے کم نماز پڑھنے کے لیے. اگر پینٹ شرٹ پہنتا ہے، اس کی عادت ہے، آج کل تو لوگ پہنتے ہیں تو اس کی عادت ہوتی ہے، تو چاہیے کہ نماز پڑھنے کے لیے جائے تو دوسرے کو نماز خراب نہ کرے. اگر دوسرے لوگ بھی نظر کریں گے تو اس کی بھی نماز گول، اس کی بھی دماغ اس کے طرف منتقل ہو جائیں گے، سمجھے؟ تو اسے احتراز کرنا چاہیے. اور انگریزی وضع کے بال تراشنا، آج کل لوگ انگریزی بال تراش کر کے، یعنی آدھے سر کو منڈاتے ہیں اور آدھے سر کے طرف بال لمبا لمبا رکھ لیتا ہے. خاص کر لوگ فلم ڈرامے دیکھنے والے لڑکے لوگ اس طرح سے کرتے ہیں، وہ اشد حرام ہے نا. اور جس قوم سے جو مشابہت رہتا ہے، ہو سکتا ہے اللہ نہ کرے ویسا ہو، اسی قوم میں سے اس کو اٹھایا جائے گا قیامت کے دن میں، ہے نا. اور خشخشی داڑھی رکھنے والا، اسٹائل میں دیکھ کر کے لوگ خشخشی داڑھی رکھ لیتے ہیں، بہت طرح کے، کوئی چرکٹ ٹائپ کا ٹوٹی کے جگہ فقط رکھ لیتا ہے داڑھی. یہ سب اشد حرام ہے، اور وہ فاسق علی اعلانیہ فاسق ہے، فاسق مولن ہے. تو وہ فاسق مولن ہے، اس سے بھی مؤذن بنانا جائز نہیں ہے، بلکہ اگر ہے ویسا آدمی پینٹ شرٹ پہننے والا، خشخشی داڑھی رکھنے والا، انگریزی لباس پہننے والا، اور اس طرح سے رکھنے والا، تو اس کو فوراً ہی معزول کر دینا چاہیے، یعنی کام سے ہٹا دینا چاہیے. حدیث شریف میں ہے، حدیث میں آتا ہے الامام ضامن والمؤذن مؤتمن، یعنی امام ضامن ہے اور مؤذن امانت دار. ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، ابو داؤد شریف حدیث صفحہ نمبر 88 میں غالباً آتے ہیں، حدیث نمبر 517. اور ظاہر ہے کہ امین نہیں ہو سکتا، لہذا مقصود اذان کا اعلام باوقات نماز سحری و افطار ہے، جو فاسق کی اذان سے حاصل نہیں ہوتا، بلکہ اس کی اذان مکروہ ہے، دوبارہ اذان دی جائے. فتاوا مرکز تربیتی افتاح جلد نمبر اول صفحہ نمبر 168 میں دیا ہے. ان حوالہ جات، فتاوا جات، عبارات جو میں پیش کیا فقہ کا، اس کا ماحصل یہ ہے کہ داڑھی منڈانا یا داڑھی کٹا ایک مشت سے کم رکھا ہے تو حرام اور گناہ ہے اس میں. اور ایسا کرنے والا خواہ عالم دین ہی ہو، عالم ہو یا غیر عالم ہو، فاسق مولن ہے وہ.
اور फासिक मौलिन की अजान व अकामत मकरू है। अगर नमाज अगर वैसा इमाम अगर दाढ़ी मुंडा यानी एक मुश्त से कम दाढ़ी रखा है, तो जिसकी दाढ़ी नहीं आई है उसकी बात अलग है, उसमें इसमें नहीं उसकी है, तो बात अलग नहीं, उसकी बात अलग है। वो तो लेकिन बच्चा है जिसकी बनावटी। दाढ़ी कटा कर आ करके उसकी दाढ़ी है और एक मुश्त यानी एक मुट्ठी से कम है, तो वो नमाज भी नहीं पढ़ा सकता है, बल्कि उसकी अजान और अकामत मकरूह है कह करके इसमें शरीयत मुतहरा में ये हुक्म है। अगर कह दे तो उसकी अजान को लौटाई जाएगी, मंदूब मुस्तहब है। अलबत्ता अकामत के बारे में आप पूछ रहे थे, अकामत इयादा नहीं कर सकते, इसकी तकरार मशरू नहीं है, शरीयत में इजाजत नहीं है इसकी दोबारा कही जाए। अच्छा अच्छा, जैसे कि मतलब बाहर बार बार नहीं करा सकते ना, नहीं ऐसा है। अकामत दोबारा नहीं कही जाएगी। बाहर शरीयत में जैसे है अजान की तकरार मशरू है और अकामत दो बार नहीं। बाहर शरीयत जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 481 में है जी। लिहाजा अगर किसी शख्स को अजान बोलने का वाकई में शौक हो, ज़ौक हो, तो मैं मुअद्दबाना उन लोगों से गुजारिश करूंगा तो उस पर लाजिम है कि पहले हद शरअ तक दाढ़ी रख कर फिर अजान पढ़े, अजान बोले, वरना दूसरे मुतशर्रे जो शरीयत के मुताबिक शख्स हैं उसको बोलने दे। और जिद हट धर्मी या बेजा बहस और फितना परवरी से बाज रहने की मैं इल्तिमास करूंगा उन लोगों से। और इसलिए कि फितना जो है ना, कुरान मजीद की रोशनी से कुरान मजीद इरशाद फरमाता है अल फितनतु अकबरु मिनल कत्ल, एक दूसरी जगह इरशाद फरमाया अल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल। दोनों आयत मौजूद है सूरह बकरा में, एक आयत तो आयत नंबर 217 है और एक आयत नंबर 191 है, सूरह बकरा ही पारा नंबर 2 में है। फितना जो आजकल बात बात में यानी पोजीशन दिखाने के लिए मैं अजान कहूंगा, हालांकि वो फासिक होता है, तो उससे फितना से उसको गुरेज करना चाहिए। जिस जगह कोई मुतशर्रे शख्स ना हो, ऐसे जगह हो वहां इमाम खुद अजान दे और अकामत वही कह ले, नमाज पढ़ाए, यही अफजल है। जैसा कि बाहर शरीयत अगर मुअज्जिन ही इमाम भी हो तो बेहतर है। जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 400। ये चीज तो हम भी पढ़े थे कानून शरीयत में, यही चीज हम पढ़े थे, जो बेहतर ये है जो खुद ही इमाम वही इकामत भी करे और इमामत भी करे। जी जी जी, यही बेहतर है, अफजल है। अगर फासिक तमाम लोग फासिक है तो इमाम ही कह ले, है ना, जिससे उसकी नमाज अकामत सब दुरुस्त हो। और पैंट शर्ट पहन करके नमाज पढ़ने वाले से मैं गुजारिश करूंगा कि अपनी नमाज को बर्बाद ना करें। वो लोग उसके पैंट शर्ट चड्डी वगैरह उसके कमर वगैरह पूरे दिखता है। इसे कितना बार मैं खुद देखा हूँ नमाज पढ़ने वाले, इसे पैंट तो टाइट पहनता है, शर्ट उसके उठ जाते हैं, पैंट नीचे चला जाता है, उसकी चड्डी भी नजर आने लगती है, कभी कभी बाज़े औक़ात महाभारत दिखने लगते हैं, समझे, तो उसकी नमाज भी बातिल। सत्र औरत जहाँ खुली उसकी नमाज बातिल, यानी नमाज ही नहीं हुई जी। तो इस तरह से कम कुर्ते पैजामा इस्लामी ड्रेस पहन करके आजकल लोग अजीब अजीब तमाशा गैर मुक़ल्लिदीन भी कर रखे हैं। कोई लोग तो सीने से हाथ में हाथ रख लेता है, कोई बाह में बाह पकड़ लेता है, यानी तमाशा बना रखा है शरीयत के। वो लोग गैर मुक़ल्लिदीन लोग सर के खुले हुए, पता ही नहीं चलता ये मुसलमान है कि हिंदू है, दाढ़ी तो है नहीं, सर में टोपी भी नहीं है, ऐसे घुस जाता है। तो उन लोगों को भी रोका जाएगा ताकि फितना बर्पा ना करे जी भाई। इसलिए कि नमाज अदब की चीज़ है और अदब से पढ़नी चाहिए। उन लोगों के नज़दीक अदब नहीं है, इसलिए गैर मुक़ल्लिदीन वहाबड़ी लोगों को मस्जिदों में आना ही नहीं देना चाहिए, है ना। ठीक है, बात समझ में आएगी, ये सब हवाला जात हैं। हाँ बिल्कुल आ गया हजरत, आपको बात समझ में। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।